सलाम मसनून। आपके अपने यूट्यूब चैनल उर्दू जहाँ हम वहाँ पर आपका इस्तकबाल है। जैसा कि जो हमारी सीरीज़ चल रही है यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू की, जिसमें हम अब तक 5 यूनिट मुकम्मल कर चुके हैं। और अब हमने कल पढ़ा था रशीद अहमद सिद्दीकी का खाका कुंदन, जो निसाब में शामिल है। उसमें मैंने बताया था उनकी पैदाइश कब हुई थी। 1892 में उनकी पैदाइश हुई थी रशीद अहमद सिद्दीकी की, और वफ़ात 1977 में हुई थी। और जो उनका खाका था कुंदन, वो उनके मजमुआ हम नफसाने रफ्ता में शामिल था, जिसमें 7 खाके शामिल थी। तो इस तरह आपको याद रखना ऐसा नहीं है, बस पढ़ लिया उसको। जो भी मैं बताती हूँ मैं बताती रहती हूँ कौन कौन से पॉइंट मेन है, ज़रूरी है इम्तिहान की तैयारी के लिए, तो वो जहन में रखें और रिपीट दोहराते रहें। तो चलिए आज शुरू करते हैं। मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब। मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब, इनकी पैदाइश 1797 ईस्वी में हुई और आगरा में हुई थी। याद रखें 1797 ईस्वी में आगरा में इनकी पैदाइश हुई थी, और 1869 ईस्वी में दिल्ली में इनकी वफ़ात हुई थी। तो पैदाइश और वफ़ात भी याद रखें। आगरा और दिल्ली कब? 1797 और 1869। जो इनके खतूत का मजमूआ है उर्दू मोअल्ला। एक बात और ध्यान रखेंगे, उर्दू मोअल्ला के नाम से हज़रत मोहानी ने 1903 ईस्वी में कलकत्ता से रिसाला भी निकाला था। तो याद रखें उर्दू मोअल्ला। अगर खतूत के बारे में पूछा जाए तो ये मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब का खतूत है, और रिसाले के बारे में पूछा जाए तो हज़रत मोहानी। याद रखेंगे हज़रत मोहानी ने कहाँ से निकाला? कलकत्ता से। कब निकाला? 1903 ईस्वी में। अब देखिए गालिब के खतूत का दूसरा मजमूआ है। पहले मजमूए का नाम है औद हिंदी, और ये उर्दू मोअल्ला, ये दूसरा मजमूआ है। गालिब के खतूत का दूसरा मजमूआ उर्दू मोअल्ला पहली बार 6 मार्च 1869 मतबा अकबल अल मुताबा दिल्ली से शाये हुआ। तो कब पहली बार? 6 मार्च 1869, और 1869 में ही इनकी वफ़ात हुई थी, और 1869 ईस्वी में ही इनके खतूत का दूसरा मजमूआ शाये हुआ था। और कहाँ से? दिल्ली से, और उस मकतबे का नाम था मतबा अकमल अल मुताबा। याद रखें। गालिब का साल वफ़ात भी 1869 है। खतूत का यह मजमूआ गालिब के इंतकाल के 19 दिन बाद शाये हुआ। तो कितने दिन बाद शाये हुआ अगर पूछ लिया जाए कि गालिब के खतूत का मजमूआ उर्दू मोअल्ला गालिब की वफ़ात के कितने दिन बाद शाये हुआ था, ऑप्शन में दे दें 19, 18, 17, 20। तो याद रखें 19 दिन बाद। कितने दिन बाद? 19 दिन बाद शाये हुआ था। और तारीख़ याद रखेंगे, ये सन 1869। सबसे ज़्यादा खतूत मुंशी हर गोपाल तफ्ताह के नाम हैं। तो सबसे ज़्यादा खतूत या खत की जमा है खतूत, तो किसके नाम हैं? मुंशी हर गोपाल तफ्ताह। ऐसे याद, जैसे ये मुंशी थे तो सबसे ज़्यादा मुंशी के नाम ही कर दिए 86 खत 86। और पहला खत किसके नाम है? मीर गुलाम बाबा बहादुर के नाम है। उनके नाम कुल 9 खतूत। तो मीर गुलाम बाबा बहादुर, पहला ख़त इनके नाम लिखा था मीर गुलाम बाबा बहादुर, और 19 खतूत हैं। आखिरी ख़त मुंशी बिहारी लाल मुश्ताक के नाम है।
آخری خط کس کے نام ہے؟ منشی بہاری لال مشتاق کے نام۔ پہلے خط کی تاریخ 22 مارچ 1866 ہے، تو 22 مارچ 1866 پہلے خط کی تاریخ ہے۔ اور پہلا خط کسے لکھا گیا تھا؟ میر غلام بابا بہادر کے نام، اور ان کے نام 9 خطوط لکھے گئے تھے۔ اور سب سے آخری خط کس کے نام ہے؟ منشی بہاری لال مشتاق۔ اور سب سے زیادہ خط کس کے نام لکھے گئے؟ منشی ہرگوپال تفتہ اور 86 خطوط۔ اتنی بات یاد رکھیں گے ذہن میں۔ اس مجموعے میں خطوط کے علاوہ غالب کے لکھے ہوئے دیباچے اور تقاریر بھی شامل ہیں۔ اردو معلی کے نام سے 1903 عیسوی، یہ دیکھیے میں نے بتایا تھا، اردو معلی کے نام سے 1903 عیسوی میں حضرت موہانی نے علی گڑھ سے ایک رسالہ جاری کیا تھا۔ یہ اردو کا پہلا رسالہ تھا جس نے ہندوستانیوں کو سیاسی بصیرت اور فکر کی بلندی عطا کی۔ اس میں علی گڑھ دے رکھا ہے، میرے سب کلکتہ ہونا چاہیے، وہ میں کوئی بات نہیں پن کر دوں گی، تفتیش کر کے اس کے ویڈیو کے نیچے ہی پن کر دوں گی، کیونکہ میں نے کئی جگہ پڑھا تھا، کلکتہ پڑھا تھا اور اس میں علی گڑھ ہے۔ تو یاد رکھیں 1903 عیسوی میں اردو معلی کے نام سے حضرت موہانی نے رسالہ نکالا تھا، اور غالب کی وفات 1869 عیسوی میں دہلی میں، اور ولادت 1797 آگرہ میں۔ اردو معلی یہ 19 دن بعد، غالب کی وفات کے 19 دن بعد شائع ہوا تھا۔ اور سب سے زیادہ خط منشی ہرگوپال تفتہ کے نام ہے 86 خط، اور سب سے پہلا خط ہے میر غلام بابا بہادر کے نام 9 خط لکھے ہیں، اور آخری خط بہاری لال مشتاق کے نام۔ تو اتنی باتیں، انہی سے کویشچن پوچھے جاتے ہیں، یہ سب مین پوائنٹ ہیں، تو ان کو ذہن میں رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور ہاں زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، جو بھی امتحان کی، ضروری نہیں وہ صرف نیٹ کی ہی تیاری کر رہے ہیں، نیٹ JRF کی تیاری کر رہے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے وہ اردو سے ریلیٹڈ کسی بھی ایگزام کی اگر تیاری کر رہے ہیں تو اس کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوں گے یہ سب ویڈیو، تو ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور محنت سے پڑھتے رہیں، تیاری کرتے رہیں، اپنا پورا 100% دینے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ کامیابی ایک دن ضرور ملے گی، بس محنت اور اللہ پر وشواس رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔